बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि नए चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे। नहीं, जो बानी चेयरमैन है उसने आगाज़ कर दिया। आज बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब की तरफ से उन लाइंस को ड्रॉ कर दिया गया कि पार्टी किस तरीके से इंतखाबी मुहिम के अंदर कौन कौन सी चीज़ें सामने लेके चलेगी। बहुत ही हैरान कुन इंकशाफ है। एक तो मैंने दोपहर के ब्लॉग में आपको बता दिया था कि जनरल बाजवा साहब से मुतल्लिक वो कह रहे हैं, अमरीकी हुकाम से मुतल्लिक बता रहे हैं कि साइफर ट्रायल में उनका आना ज़रूरी है, उनको मैं बुलाऊंगा। वो तो कह रहे थे, लेकिन कुछ बहुत अहम चीज़ें वो भी जो कन्फ्यूजन थी वो भी आज दूर हो गई कि भाभी और नंदों के अंदर भी कुछ प्रॉब्लम है, वो भी मामला हो गया। आज वो जो इतने दिनों से इमरान खान साहब को खामोश करके, उनकी शक्ल ना दिखा के, उनकी आवाज़ ना सुना के, उनकी स्टेटमेंट को बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कर्फ्यू लगाने के बाद वो जो एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई थी, जो बयानिया बनाया जा रहा था, उस तमाम के तमाम बयानिए को आज दबड़दूस कर दिया है जी इमरान खान साहब ने। बहुत अहम व्लॉग का ये वाला पार्ट होगा, तो मैं चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हल्का बंदियों की बात कर लें तो शोर मच गया जी, बल्कि हर तरफ ही शोर मच गया। पहले MQM ने शोर किया जी, उन्होंने कहा ना इन हल्का बंदियों को हम तस्लीम करते हैं, और बहुत से ऐसी चीज़ें, और जिसमें मरदमशुमारी इसकी बिना पर तो MQM ने बलदियाती इंतखाबात प्लेट पे रख के पीपल्स पार्टी को दिया था। तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके शोर भी काफ़ी मचाया, और आज उनकी मुलाकात भी थी इलेक्शन कमीशन से। दूसरा, मुस्लिम लीग नून जो अपकमिंग इलेक्शन में उनकी इत्तेहादी कह रहे हैं, अभी चीज़ें तैयार हो रही है लेकिन है तो इत्तेहादी, आज उन्होंने भी जी हाँ हल्का बंदियों के ऊपर शोर कर दिया जी। और MQM की तो मुलाकात हो गई इलेक्शन कमीशन से, जिस पे इलेक्शन कमीशन से मुलाकात करें, उन्होंने कहा सिर्फ ऐलान होना बाकी है, सिंध तकसीम हो चुका है इन हल्का बंदियों की वजह से जी, और इन वोटों की गिनती की वजह से। और सिंध में निगरान हुकूमत दरअसल पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, और हल्का बंदियों पर मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं जो हमने आपके सामने रख दिए हैं। और शफाफ इंतखाबात ना हुए तो उन्होंने नताइज ना मानने की धमकी भी दी है MQM ने। यहाँ तो चल रहा था। उधर बशीर मेमन जो हालिया अभी सदर बने, साबिक DGFI, जी हाँ बशीर मेमन साहब ने, उन्होंने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने कहा मरदमशुमारी और हल्का बंदियाँ दोनों पर हमें एतराज़ है, हम इसको तस्लीम नहीं करते। हैरानगी की बात है, ये लोग खुश थे कि हल्का बंदियाँ हो रही हैं, और जिसकी वजह पर इनको थोड़ा बहुत टाइम मिल गया, नहीं तो इलेक्शन तो बहुत पहले हो जाने चाहिए थे, 8 अक्टूबर को मेरे ख्याल हो जाने चाहिए थे, तो लेकिन नवंबर को, तो अब इनको भी एतराज़ हो रहा है। तो एतराज़ जारी बात है, इत्तेहादियाँ तो कोई आवाज़ के साथ आवाज़ तो मिलानी है, तो ये एतराज़ बहरहाल सामने आ जा रहे हैं। उधर फंड्स का मामला भी क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। वो ये था कि जी इलेक्शन कमीशन को फंड्स ना मिलने का था, उन्होंने 17 अरब रुपए मांगे थे, इमीडिएट चाहिए थे, और 42 में से 10, जी हाँ 32 में से 17 अरब मांगे थे, अभी भी 15 अरब रहते हैं। तो इस 17 अरब वाला मामला था, और आज उन्होंने सेक्रेटरी ख़जाना को बुलाया हुआ था, और सेक्रेटरी ख़जाना पेश हुए जी इलेक्शन कमीशन के पास। उन्होंने यकीन दहानी करी कि सिर्फ 2 दिन दे दें, 2 दिन में हम फ़ंड जारी कर देंगे, और किसी किस्म की फ़ंड्स की सप्लाई में कोई कतगन नहीं आएगी। वज़ीर-ए-आज़म को भी ख़त उन्होंने लिख दिया हुआ है, और देखें उधर से क्या जवाब आता है। लेकिन बहरहाल इलेक्शन कमीशन को जवाब मिल गया जी सेक्रेटरी ख़जाना की तरफ से कि 2 दिन में इनको 17 अरब रुपया मिल जाएगा। ठीक है जी। इसके अलावा मैंने फिर बोला, इलेक्शन के 8 फरवरी के होने पर किसी को शक नहीं है, उस इलेक्शन के काबिल कबूल होने पर ज़रूर सवाल है। वो कितना काबिल कबूल होगा ये, और पाकिस्तान की आवाम के लिए ये डेफिनेटली एक चीज़ है जो देखने वाली होगी। उधर जी पीपल्स पार्टी के कुछ मामलात थे जी, जो ज़ाहिर बात है नून लीग के साथ सेटल डाउन नहीं हो रहे, और वो मुफाहमत वाली चीज़ नहीं चल रही। कल ऐलान भी आ गया पीपल्स पार्टी का कि हमने नून लीग के साथ किसी किस्म का इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट नहीं करनी। हनीफ अब्बासी साहब ने भी एक जज्बाती स्टेटमेंट दे दी कि अगर इत्तेहाद करना ही है तो इससे बेहतर हम हुकूमत ही ना लें, यानी बड़ा अल्टीमेटली चीज़ें कुछ डिसाइड करके बैठे हुए थे। तो आज ये टास्क मौलाना फजल रहमान साहब के पास था कि आप जरदारी साहब को मनाएं, तो नहीं माने या क्या करना है, जरदारी साहब कोई चीज़ें तय नहीं पाई। तो आज मौलाना फजल रहमान पहुँचे मॉडल टाउन में जी, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात हुई है जी। और पीपल्स पार्टी को लेकर चलना है नहीं चलना ये एक अहम तरीन मौजू होगा। सियासी इत्तेहाद किस किस्म के बनाने, ये भी एक अहम तरीन मौजू होगा। तो मेरे पास कुछ खबरें तो आई हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से कि ये बात तो तय है, और लेट्स सी आगे क्या चीज़ होती है वो मैं आपको अगले व्लॉग के अंदर रिपोर्ट करूँगा। डयाला जेल, जी हाँ सुबह की कुछ चीज़ें तो मैंने आपको रिपोर्ट कर दी, कुछ मज़ीद चीज़ें सामने आई हैं और बड़ी अहम चीज़ें। सबसे पहले तो मैं ज़रा वो चीज़ें बता दूँ, वो जो एक तासुर था ना कि इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी और उनकी बहनों के दरमियान कोई इख्तलाफात हैं, कोई तनाज़ात हैं, कोई लड़ाई है, वो आज मामला बिल्कुल ख़त्म हुआ, और वो तासुर
برے طریقے سے پٹ گیا، کیونکہ آج بشرا بیوی صاحبہ کی عمران خان صاحب کی اور بہنوں کی ملاقات ہوئی ہے، بلکہ بشرا بیوی نے جو رپورٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کی بہنوں کو کہا کہ آپ قریب آ جائیں بھائی کے، میں تھوڑا پیچھے ہٹ جاتی ہوں، تو قریب آ کے بلا کر کہا کہ آپ بھائی کے قریب آ جائیں. ساری فیملی بہت دیر تک باتیں کرتی تھی. تو یہ تاثر تو خیر وہ جو کہتے ہیں اقتدار کے لالچ میں پارٹی کی چیئرمین شپ کے لیے یہ سارے وہ فلمی پھڈے جو تھے نا، ایسی کوئی چیز تھی ہی نہیں کبھی. اور وکیل کے مشوروں اور کیسز کی تقسیم کے اوپر اگر کوئی بحث تھی تو وہ ایک چیز تھی. تو بہرحال عمران خان صاحب نے صحافیوں سے 9 منٹ کی جو گفتگو کی ہے نا سر، اب تک کا جو بیانیہ بھی عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کے خلاف بنایا گیا تھا وہ پورے کا پورا بیانیہ زبردست نظر آیا. امپریشن باقاعدہ مجھے گھبراہٹ نظر آ رہی ہے. آج مریم نواز رسپونڈ کر رہی ہیں، رانا ثناء اللہ رسپونڈ کر رہے ہیں، اور احسن اقبال رسپونڈ کر رہے ہیں. یہ سب کو اپنی پڑ گئی ہے، سب کو اپنی پڑ گئی ہے. صرف عمران خان صاحب نے آج صحافیوں سے بات کی ہے، کئی ماہ بعد براہ راست رپورٹ ہوا، تو آج یہ سب کو اپنی اپنی پڑ گئی. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انتخابی مہم میں پی ٹی آئی کی عمران خان صاحب نے جان ڈال دی ہے، ابتدا کر دی ہے. یوں کہیے کہ پی ٹی آئی کی انتخابی مہم کا آغاز کر دی ہے، اور اس بیانیے کی لائنیں کھینچ کے بتائیے کارکنوں کو کہ آپ نے اس طریقے سے چلنا ہے. انہوں نے کہا جنرل باجوہ صاحب بھی ہو گئے، میں امریکی حکام کی بھی بات کر لیتا ہوں، وہ بھی سب ہو گئے. انہوں نے کہا میں ان کو عدالت کے اندر لاؤں، ان کے بغیر ہونا بھی نہیں ہے، کیس نہیں ہو سکتا پورا. تو بہرحال انہوں نے کہا 9 مئی کی تمام تر ذمہ داری میاں محمد نواز شریف پر انہوں نے ڈالی ہے. 9 مئی کی ثانیہ 9 مئی کی انہوں نے کہا 9 مئی پورا لندن پلان کا حصہ تھا. یہ انڈرسٹینڈنگ ہے جی عمران خان صاحب کی. انہیں کیونکہ اس کے بعد کا بینیفیشری کون ہے وہ دیکھ رہے ہیں نا ساری چیزیں، تو اس بینیفیشری تو میاں محمد نواز شریف صاحب ہی نظر آ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا 9 مئی کا ذمہ دار وہ ہے جی، اور یہ پورا لندن پلان کا حصہ تھا. اور یہ پلان صرف زبانی نہیں ہوا تھا، یہ تحریری معاہدہ ہوا ہے، تحریری معاہدہ ہوا تھا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، اور یہ معاہدے کی شکل میں موجود ہے. یہ تحریر اس پلان کے تحت ہی نواز شریف صاحب لندن سے واپس آئے تھے کہ 9 مئی کے بعد یہ ساری صورتحال بن جائے گی اور آپ نے پھر آنا ہے. اور انہوں نے حوالہ بھی دیا کہ رانا ثناء اللہ صاحب، یہ عمران خان صاحب بول رہے ہیں، انہوں نے کہا رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا نہیں تھا کہ ہم عمران خان کو کرش کر دیں گے. تو مطلب 9 مئی پورا پلانڈ ہے اکارڈنگ ٹو عمران خان صاحب کی انڈرسٹینڈنگ کے. ٹھیک ہے جی. ابھی تھوڑی دیر پہلے مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا اچھا تو 9 مئی کی ہدایات لندن سے نواز شریف صاحب دے رہے تھے. نہیں، یہ نہیں کہا انہوں نے. تو بہرحال میں نے بولا کہ اب مریم بیوی جو خاموش رہتی ہیں وہ بھی بولنا شروع ہو گئی. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں وہ تو کہتا ہی رہتا ہے، اس سے پہلے بھی اس نے کہا تھا کہ میں اس کو گھسیٹوں گا، اس کو رگڑوں گا، لیکن وہ خود اس وقت جیل میں، ان کے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے. اچھا کچھ فرق نہیں پڑتا تو باہر نکال دیں جی، آپ کو لگ پتہ جائے گا. خوف کس چیز کا، ڈر کس چیز کا ہے؟ اگر آپ اتنے ہی ہیں تو دیکھ لیں کیا چیز ہے. تو بہرحال آج یہ بھی انہوں نے عمران خان صاحب نے کہا میں اس پہ قرآن اٹھانے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے بشرا بی بی کو اسی دن دیکھا جس دن میری ان سے نکاح ہوا. اور ہاں ساتھ ہی اون چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ چلی گئی کہ میں تعلقات کا راز رکھ رہا ہوں، نہیں تو ایسے راز کھول سکتا ہوں کہ بانی چیئرمین پی ٹی اے کا گند دنیا کے سامنے آ جائے گا. ویسے لعنت ایسی دوستی پہ یار، اسے کمال ہی ہو گیا. سمجھ آئیے آپ کو. ایک زمانے میں جب ہم انٹرویوز کرنا ہوتے تو یہ اسٹاف افسر ہوتے تھے اون چودھری صاحب، تو ہم کہتے ہیں یار اون پلیز ہماری ملاقات کرا دیں، ہمارا انٹرویو ہے یا ٹائم لے دیں. آج وہ کہہ رہے ہیں ایسے راز کھول دوں گا. بندہ کس پہ یقین کرے. بہرحال آپ اور میرے لیے بہت سے سبق ہیں، بہت سے سبق ہیں. اچھا جی، تو یہاں تک تو یہ چیز ہے. اب عمران خان صاحب چیئرمین تھے تو آپ کو پتہ ہے ہر قسم کی ملاقاتوں پر پابندی تھی، نہیں ملاقاتیں ہو پا رہی تھی، اور پی ٹی اے کی کوئی موومنٹ نہیں تھی. ایون عمران خان صاحب جیل میں بھی تھے تب بھی کوئی ملاقاتیں نہیں ہو پا رہی تھی، رکی ہوئی تھی ملاقاتیں یا روکی گئی تھی ملاقاتیں. وہ اتنا آسان کام بھی نہیں تھا نا پی ٹی اے والا سے ملنا، مگر چیئرمین بدلے تو اس کے بعد سلسلہ شروع ہوا ہے. آج ملاقات ہوئی ہے جی، بڑی اچھی لیڈرشپ کی ملاقات ہوئی ہے. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی، اور انہوں نے اپنے وفد کے ہمراہ بیرسٹر گور نئے چیئرمین ہیں ان سے ملاقات کی ہے، اعتماد کا اظہار کیا ہے، حکمت عملی پر غور کیا ہے. اور یعنی اب ملاقاتوں کی اجازت، یعنی عمران خان صاحب کے مائنس ہونے کا انتظار تھا، جس کی بات یہ چیز تھی. تو ادھر آخری خبر پہ جلدی سے، جیسے وزیر اکبر نقوی صاحب کے خلاف جن صاحب نے ریفرنس پٹ کیا ہوا تھا نا، وہ میاں داؤد صاحب جو عمران خان صاحب کے اوپر قاتلہ حملہ کرنے والے شخص کے بھی وکالت میں وکیل ہیں، تو انہوں نے آج جسٹس اعجاز الحسن پر اعتراض کر دیا. انہیں کہ جو پہلی آڈیوز تھی نا وہ غلام محمد ڈوگر ڈی آئی جی والی، جن سے یاسمین راشد صاحبہ بات کری تھی کیا بنا کیا نہ بنا، تو انہوں نے کہا یہ اس کے بھی جج تھے، اس لیے ان کو اس ریفرنس میں
سائڈ پہ ہونا چاہیے جسٹس مظاہر علی اکبر صاحب کے. میں حیران یہ کر سکتا ہوں انصاف کا کبھی کوئی وکٹری والا کیس ہی مجھے بتا دیں، مگر جب بندے لائے جائیں تو پھر ایسے سامنے آ جاتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.